अस्सलाम वालेकुम क्लास आयात रियात हेयर इकनॉमिक्स फर्स्ट ईयर। आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है मंडी का तवाज़ुन। देखिए जी, मंडी क्या है। मंडी के तवाज़ुन से पहले मैं बात करता हूँ मंडी की। मंडी से मुराद हर वो जगह जहाँ पर चीज़ें बेची जा सकें और ख़रीदी जा सकें, हर उस जगह को मंडी कहते हैं। अब मंडी में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, जिसमें सबसे अहम चीज़ कि हर वो जगह जहाँ पर चीज़ें कसरत में पाई जाएं, यानी कि वहाँ पर ख़रीदने वाले भी बहुत सारे हों और उस चीज़ को बेचने वाले भी बहुत सारे हों। इसके साथ साथ मंडी से मुराद वो जगह ली जाती है जहाँ पर आज़ादाना दाखिला हो, खरूज हो। अब ये मंडी तवाज़ुन में कब आती है? मंडी के तवाज़ुन से मुराद कि जिस कीमत पर तलब और रसद आपस में बराबर हो जाएं, इसे हम मंडी का तवाज़ुन कहते हैं। तलब और रसद की बात हम पहले कर चुके थे। मंडी के तवाज़ुन की बात करते हैं। तवाज़ुन में कब आती है? मिसाल के तौर पर आप कपड़ा मार्केट में गए, आप एक कपड़े वाली शॉप पर गए, आपने उससे कपड़े की कीमत पूछी, उसने आपको बताई 1000 रुपये। आपने कहा ये तो बहुत महंगे हैं। आपने कहा जी 600 रुपये के। उसने कहा नहीं जी ये तो बहुत कम रेट है। आपने कहा चले जी 700। उसने कहा नहीं जी 900। एट द एंड बार्गेनिंग की, जैसे कि आप लोग मार्केट में जाते हैं, बार्गेनिंग होती है, बार्गेनिंग हुई। एट द एंड क्या हुआ कि आपकी जो प्राइस है वो 800 रुपये डन हो गई। आपने कहा 800 रुपये में। उस दुकानदार ने कहा चले जी ठीक है 800 रुपये में मैं देने को तैयार हूँ। तो उस 800 रुपये में आप शय को ख़रीदने के लिए तैयार हैं और उसी 800 रुपये पर वो शय बेचने के लिए तैयार हैं। इसी तवाज़ुन को हम कहते हैं मंडी का तवाज़ुन, कि जिस कीमत पर तलब और रसद आपस में बराबर हो जाएं, उसे हम मंडी का तवाज़ुन कहते हैं। मंडी का तवाज़ुन ऐसी सूरत हाल का नाम है जिसमें किसी शय के तलब और रसद आपस में बराबर हो जाएं, यानी उसी कीमत पर। देखिए कीमत तब्दील नहीं होगी, उसी कीमत पर वही मिकदार, जितनी मिकदार आप ख़रीदना चाहते हैं। 800 रुपये में आप एक सूट ख़रीदना चाहते थे, तो वो एक सूट 800 रुपये में आप लेने को तैयार हैं, क्योंकि तलब जो होती है वो कस्टमर की तरफ से होती है, सारिफ की तरफ से होती है, और रसद जो होती है वो शय को बेचने वाले की तरफ से होती है, वो शय को बनाने वाले की तरफ से होती है। तो उस 800 रुपये पर आप एक सूट खरीदने को, यानी कि एक सूट की तलब करने को तैयार है, और उसी 800 रुपये में उस शय को, उस सूट को बेचने वाला रसद करने को तैयार है, देने को तैयार है। ऐसी सूरत हाल को हम मंडी का तवाज़ुन कहते हैं। तो वो कहते हैं उसी कीमत पर जिस पर खरीदार जितनी मिकदार खरीदना चाहते हो और फरोख्तकार उतनी ही मिकदार फरोख्त करना चाहते हैं, इसे मंडी का तवाज़ुन कहते हैं। अब तलब और रसद की तफाली मसावात के नज़र मंडी का तलब और रसद की तफाली मसावात, यानी कि मैथमेटिकली हम मंडी का तवाज़ुन देखेंगे। वो कहते हैं अगरचे तलब और रसद की तफाली मसावात दी गई हो, आपको पेपर में क्वेश्चन आएंगे मैथमेटिक्स के, तलब और रसद की आपने वजाहत करनी होगी मैथमेटिक्स से। तफाली मसावात दी गई, अगर इन दोनों को हमजाद मसावात के तरीके से हल कर दिया जाए या दोनों सूरतों को बराबर रखकर हल कर दिया जाए, तो मंडी की तवाज़नी कीमत और पैदावार की मिकदार मालूम की जा सकती है। एक तवाज़नी कीमत मिल जाती है और तवाज़नी मिकदार मिल जाती है, जिससे हमें यह पता चल जाता है कि मंडी तवाज़ुन में है या नहीं है। मैं अब इसकी बात करता हूँ, इसकी गोशवारे की। एक तरफ कीमत है, दूसरी तरफ रसद है और तीसरी तरफ तलब है। देखिए जी, जब कीमत 1 है, रसद आपकी 100 है, तलब आपकी 500 है। जब कीमत बढ़ गई, जब आपकी कीमत जाती है बढ़, तो कानून रसद के मुताबिक आपकी रसद बढ़ जाती है, तलब कम हो जाती है। अब देखिए रसद क्या हुई, 100 से 200 हो गई, तलब क्या हुई 500 400 हो गई। तीसरी कीमत, उस पर रसद फिर बढ़ गई, 200 से 300 हो गई, और तलब जो है वो 400 से 300 हो गई। फिर कीमत बढ़ गई 400, रसद फिर बढ़ गई 400, तलब फिर कम हो गई 200। पांचवी कीमत पर रसद फिर बढ़ गई, रसद हो गई 500 और तलब हो गई 100। अब इस कीमत पर 3 रुपये पर आप देख सकते हैं रसद भी 300 है, तलब भी 300 है, यानी इस 3 रुपये पर शय को बेचने वाला, सप्लाई करने वाला, वो शय बेचने को तैयार है, और डिमांड यानी कि कस्टमर उस शय को खरीदने के लिए तैयार है। इस कीमत 3 रुपये पर आप 300 चीज़ें वो बेचने को तैयार है और आप खरीदने को तैयार हैं। तो इस पॉइंट पर मंडी तवाज़ुन में आ गई है, क्योंकि इस कीमत पर आप शय खरीदने को तैयार हैं और वो शय बेचने को तैयार है। तो ऐसी सूरत हाल को हम मंडी का तवाज़ुन कहते हैं।
اب اس کی وضاحت ڈائیگرام سے، آپ نے ایک ڈائیگرام بنائی، یہ ایکس ایکسس ہے، یہ وائی ایکسس ہے، یہ ایکس ایکسس اور یہ آ گیا آپ کا وائی ایکسس۔ اب وائی ایکسس پر ہمیشہ قیمت یعنی کہ پرائس واضح کی جاتی ہے، اور ایکس ایکسس پر آپ کی طلب اور رسد دونوں بیان کی جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب قیمتیں تھی ہمارے پاس 1 2 3 4 5 6، اور ہمارے پاس جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی تھی وہ تھی 2 4 6 8000 اینڈ 1200۔ اب جس قیمت پر آپ کی طلب اور رسد آپس میں برابر ہوئی تھی، اسی قیمت پر یہ آپ کا سپلائی کا کرو ہے اور یہ آپ کا طلب کا کرو ہے۔ ان دونوں نے آپس میں ایک دوسرے کو جس پوائنٹ پر، جس جگہ پر اپنے آپ کو، یہ والا پوائنٹ، اس پوائنٹ پر اس نے اپنے طلب اور رسد کو قطع کیا ہے، اسے ہم منڈی کا توازن کہتے ہیں، اور اسے ہم کہتے ہیں ایکویلیبریم پوائنٹ، توازنی نقطہ۔ تو جس قیمت پر طلب اور رسد کے خطوط نے ایک دوسرے کو قطع کیا، اسے ہم توازنی نقطہ کہتے ہیں۔ اس پر جو قیمت آتی ہے اسے ہم توازنی قیمت کہتے ہیں، اور اس پر جو طلب اور رسد ملی ہے اسے ہم توازنی مقدار کہتے ہیں، ان کے طلب اور رسد کہتے ہیں، تو اسے ہم کہتے ہیں منڈی کا توازن۔ اب جیسے کہ ایک ایگزامپل دی گئی ہے، دیکھ بیٹا کوشچن میں، پیپر میں آپ کو کوشچن آئے گا، اس کوشچن کو آپ نے سولو کرنا ہوگا، اس کے اندر آپ نے پرائس بھی نکالنی ہوگی، اس کے اندر آپ نے ڈیمانڈ بھی نکالنی ہوگی، اس میں آپ نے سپلائی بھی نکالنی ہوگی، اور اسی پرائس کے مد نظر آپ نے ڈیمانڈ اور سپلائی کا کرو بنانا ہوگا۔ اب جیسے کہ آپ جان سکتے ہیں اس نے ایک ایکویشن دیا ہے کیو ڈی، لفظ کیو ڈی کا مطلب ہے کوانٹٹی آف ڈیمانڈ، یعنی کہ کوانٹٹی آف ڈیمانڈ اس نے دی ہوئی ہے، اور وہ دی ہوئی ہے 15 - 2p۔ پھر اس نے ہمیں دی ہے کیو ایس، کوانٹٹی آف سپلائی، یعنی کہ رسد بھی اس نے ہمیں دی ہوئی ہے 3 + p۔ اب ہم نے کرنا کیا ہے، منڈی کا توازن نکالنا ہے اس میں سے۔ اب منڈی کے توازن کا فارمولا کیا ہوتا ہے، کیو ڈی = کیو ایس۔ اچھا، اب اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ سم ٹائم وہ پیپر میں ایسا بھی کرتے ہیں کہ کیو ڈی اور کیو ایس لکھا ہوا نہیں دیتے، بس ایسے ایکویشن دے دیں گے، لائک دیٹ یہاں سے میں کیو ڈی ہٹا دیتا ہوں، یہاں سے میں کیو ایس ہٹا دیتا ہوں، تو یہ باقی ہمارے پاس ایکویشن بچے گی 15 - 2p اور 3 + p۔ اب آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ کون سی ایکویشن ڈیمانڈ کی ہے، کون سی ایکویشن سپلائی کی ہے؟ دیکھیں بیٹا، جو ایکویشن مائنس والی ہوگی، جو پرائس مائنس والی ہوگی وہ آپ کی ڈیمانڈ والی ہوگی۔ مائنس والی ایکویشن کو ڈیمانڈ والی ایکویشن کیوں کہا جاتا ہے؟ جیسا کہ ہم نے لا آف ڈیمانڈ، قانون طلب پڑھا تھا، اس میں کیا تھا، ڈیمانڈ کا قد جو تھا وہ نیگیٹو سلوپ رکھتا ہے، وہ اوپر سے نیچے گرتا ہے، اس کا سلوپ نیگیٹو ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے مائنس والی جو ایکویشن ہوگی وہ آپ کی ڈیمانڈ کی ایکویشن ہوگی، اور جو ایکویشن پازیٹیو ہوگی جس کے ساتھ پلس کا سائن لگا ہوا ہوگا وہ آپ کی سپلائی کی ایکویشن ہوگی۔ کیوں؟ کیونکہ لا آف سپلائی، قانون رسد میں ہم نے پڑھا تھا کہ سپلائی کا کرو جو ہوتا ہے وہ پازیٹیو سلوپ رکھتا ہے، نیچے سے اوپر کی جانب جاتا ہے، تو اسی وجہ سے جس کی پرائس پازیٹیو ہوگی اسے ہم سپلائی والی ایکویشن کہیں گے۔ اب ہم نے نکالنا ہے منڈی کا توازن، مارکیٹ ایکویلیبریم، اس کا فارمولا ہے کیو ڈی = کیو ایس۔ اب کیو ڈی ہے، کیو ڈی کی ویلیو لکھ لی ہم نے 15 - 2p = کیو ایس۔ کیو ایس کی ویلیوز ہم نے لکھ لی 3 + p، فارمولا ہم نے اٹھایا کیو ڈی = کیو ایس، 15 - 2p = 3 + p تھا، ایک کانسٹنٹ ویلیوز ہم نے ایک سائڈ پر کر لی، 15، 3 ادھر پازیٹیو تھا، ادھر آ کر مائنس ہو گیا، یہ 15 ویسے ہی، یہ -2p ادھر مائنس کا تھا، ادھر آ کر پازیٹیو ہو گیا۔ اب 15 - 3 12 = 2p، اس p کے ساتھ کوئی ویلیو نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے ساتھ 1 ہے، تو یہ بھی p کی ہے، یہ بھی p کی ہے، ان کے درمیان پلس کا سائن ہے، یہ ایڈ ہو جائیں گے، 2 + 1 3p۔ اب p کی ویلیو ہم نے نکالنی تھی، یعنی کہ ہم نے پرائس نکالنی تھی، تو 3 ادھر p کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ملٹیپلائی ہو رہا ہے، ادھر جا کر ڈیوائڈ ہو جائے گا، تو 12 / 3، تو p = 12 / 3، تو 3 4 12، تو ہمارے پاس پرائس کیا آ گئی، وہ آ گئی 4۔ اب ہمارے پاس توازنی قیمت جو ہے وہ ہمیں مل چکی ہے 4، p = 4۔ اس p کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ڈیمانڈ کی اور سپلائی کی ہم نے کوانٹٹی نکالنی ہے۔ اب جیسے کہ کیو ڈی ہمارے پاس کیا تھی 15 - 2p، اب 15 - 2p کی جگہ یہ والا جو p ہے اس کی جگہ اس کی ویلیو ڈال دیں، 15 - 2 4، یعنی کہ p کی جگہ اس کی ویلیو آ گئی، تو 15 - 2 4 8، 15 - 8 7، ہمارے پاس کوانٹٹی آف ڈیمانڈ کیا آ گئی، 7 آ گئی۔ اب آپ کیو ایس کی ایکویشن اٹھا لیں، کیو ایس کیا تھی 3 + p، 3